नाजरीन, मशरिक वस्ती एक बार फिर जंग की आग में जल उठा है। मिसाइल, रॉकेट और धमाकों की गूंज ने पूरी दुनिया को हिलाकर रख दिया है। अमेरिकी सदर ट्रंप ने हैरानकुन दावा किया है कि सिर्फ 11 दिनों में ईरान को तकरीबन तबाह कर दिया गया। 58 ईरानी बहरी जहाज डुबो दिए गए, 31 बारूदी सुरंगें नाकारा बना दी गई और ईरान की फजाइया को भी खत्म करने का दावा किया जा रहा है। लेकिन दूसरी तरफ ईरान और हिजबुल्लाह ने भी खामोश रहने से इनकार कर दिया है। इसराइल पर एक साथ दर्जनों नहीं बल्कि सैकड़ों रॉकेट फायर किए गए और तल अवीव के करीब अहम फौजी तंसीबात को निशाना बनाने का दावा सामने आया है। आखिर इस जंग का अंजाम क्या होगा? क्या यह तनाज़ा एक बड़ी आलमी जंग में बदल सकता है और इसका असर पाकिस्तान और पूरी दुनिया पर क्या पड़ेगा? आज के इस व्लॉग में हम आपको ये सब बताएंगे। इस जंग की पूरी कहानी, अंदर की खबरें और वो हकायक जो शायद आपने पहले कभी नहीं सुने होंगे। आप देख रहे हैं 92 न्यूज़ डिजिटल और मैं हूं अहमद चौधरी। नाजरीन, अमेरिका ने ईरान के 58 बहरी जहाज तबाह और 31 बारूदी सुरंगें नाकारा बनाने का दावा कर दिया। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का कहना है कि गुज़श्ता 11 दिनों में हमारी फौज ने ईरान को तकरीबन तबाह कर दिया, ईरानी बहरिया को समंदर में डुबो दिया, फजाइया को भी मुकम्मल खत्म कर दिया। ईरान के 58 बहरी जहाज तबाह और 31 बारूदी सुरंगें नाकारा बनाई। अमेरिकी सदर ने दावा किया कि ईरान के खिलाफ जंग जीत चुके और ये जंग पहले ही घंटे में जीत ली गई थी, लेकिन जल्द निकलना नहीं चाहते। जब तक हमारा मकसद पूरा नहीं हो जाता, ईरान से नहीं जाएंगे। तेल बहरान से मुतालिक बात करते हुए अमेरिकी सदर ने कहा कि IEA ने पेट्रोलियम ज़खायर से 40 करोड़ बैरल तेल जारी करने पर इत्तफाक किया। उन्होंने बताया कि IEA के स्ट्रेटेजिक ज़खायर से तेल जारी करने से कीमतों में कमी आएगी। तेल की कीमतें कम करने के लिए अमेरिकी स्ट्रेटेजिक तेल ज़खायर से फ़ायदा उठाएंगे। अमेरिकी सदर ने महकमा तवानाई को अगले हफ्ते से स्ट्रेटेजिक पेट्रोलियम ज़खायर से 172 मिलियन बैरल जारी करने की इजाज़त दे दी। अमेरिकी महकमा तवानाई के मुताबिक स्ट्रेटेजिक ज़खायर से तेल की फराहमी में तकरीबन 120 दिन लगेंगे। उधर हिजबुल्लाह ने जंग के आगाज़ के बाद इसराइल पर सबसे बड़े हमले में एक साथ तकरीबन 100 रॉकेट फायर किए और ऑपरेशन अल आसिफ अल माकूल के आगाज़ का ऐलान किया। एक सीनियर इसराइली दिफाई एहलकार ने बताया कि हिजबुल्लाह और ईरान ने शुमाली इसराइल पर मुश्तरका मिसाइल हमला किया है। दूसरी जानिब ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान का कहना है कि रूस और पाकिस्तान के रहनुमाओं से बात करते हुए मैंने खित्ते में ईरान के अमन के अज़म को दोहराया है। उन्होंने एक्स पर लिखा कि अमेरिका और इसराइल की शुरू करदा इस जंग को ख़त्म करने का वाहिद तरीका ईरान के जायज़ हुकूक को तस्लीम करना, मुआवजे की अदायगी और मुस्तक़बिल की जारियत के खिलाफ मजबूत बैनुल-अक़वामी ज़मानतें हैं। ईरान ने इसराइल और खलीज में गूगल, माइक्रोसॉफ्ट और ऑरिकल जैसी टेक कंपनियों और बैंकों को निशाना बनाने का ऐलान किया है। इस्लामिक रिपब्लिकन गार्ड्स ने कहा है कि वो अब इसराइल और खलीज में वाक़ई अमेरिकी टेक फर्म्स और बैंकों को निशाना बनाएंगे। हालिया हमले में ईरान के एक बैंक को निशाना बनाया गया। दुश्मन ने खित्ते में अमेरिका और इसराइल से वाबस्ता मुआशी मराकज़ और बैंकों को हदफ बनाने पर मजबूर कर दिया। ईरान के इस्लामिक रिपब्लिकन गार्ड्स का कहना है कि अवाम ऐसे बैंकों और मालियाती इदारों से दूर रहें जो अमेरिका या इसराइल से मुंसलिक हैं। उधर इसराइल ने रात गए लबनान पर शदीद हमले किए, जिसकी वजह से अब तक 6 अफराद जाँ बहक हो गए। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक इसराइल ने रात गए लबनान पर शदीद हमले किए, जिसके नतीजे में आग लगने के बाद धुआं उठता दिखाई दिया। दूसरी जानिब इसराइल का कहना है कि हिजबुल्लाह और ईरान ने इसराइल के खिलाफ पहला मरबूत और मुश्तरका हमला किया। जंग के आगाज़ के बाद यह पहला मरबूत हमला था। ईरान ने भी इसराइल पर मुश्तरका हमले की तस्दीक की है। इसराइली मीडिया के मुताबिक इसराइल पर 150 रॉकेट फायर किए गए। उधर हिजबुल्लाह का कहना है कि हमले में इसराइल की दारुल हुकूमत तल अवीव के नवाह में मिलिट्री इंटेलिजेंस हेडक्वार्टर को निशाना बनाया गया। ईरान ने अमेरिका और इसराइल को मुकम्मल सजा देने तक जंग जारी रखने का ऐलान किया। ईरानी मुश्तरका फौजी कमांडर के तर्जुमान इब्राहिम जुल्फ़िकारी का कहना है कि ईरान अब जवाबी हमलों की पॉलिसी ख़त्म करके अमेरिका और इसराइल को सज़ा देने के लिए मुसलसल हमलों की पॉलिसी इख्तियार करने जा रहा है। इब्राहिम जुल्फ़िकारी ने कहा कि तेल की कीमतों को मसनूई तरीक़ों से कम नहीं किया जा सकेगा। आबनाए हुर्मुज़ से एक बूंद तेल बाहर नहीं जाएगा। $200 फी बैरल की तवक्को रखी जाए। इसराइल, अमेरिका और इत्तेहादियों के जहाज हदफ बनेंगे। ईरानी नेवल चीफ ने कहा है कि आबनाए हुर्मुज़ से गुजरने वाले जहाज ईरान से इजाज़तनामा लें। जहाज़ों को महफूज रास्ता देने के खोखले बयानात को सच ना समझा जाए। 2 जहाज़ों ने दावे सच माने लेकिन धर लिए गए। उधर ईरानी जनरल फदी ने दावा किया है कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप कई रोज से कोशिश में हैं कि जंगबंदी का ऐलान हो। ईरानी मीडिया की जानिब से जारी इंटरव्यू में जनरल फदवी ने कहा है कि दुश्मन ने जंग जीती होती तो दुनिया को सालिसी के लिए जमा ना करता,
ایرانی جنرل نے دعویٰ کرتے ہوئے کہا کہ ڈونلڈ ٹرمپ منگل سے کوشش میں ہیں کہ جنگ بندی کا اعلان ہو۔ دوسری جانب امریکی صدر نے دعویٰ کیا ہے کہ ایران کے خلاف جنگ جیت چکے اور یہ جنگ پہلے ہی گھنٹے میں جیت لی گئی تھی، لیکن جلد نکلنا نہیں چاہتے۔ جب تک ہمارا مقصد پورا نہیں ہو جاتا ایران سے نہیں جائیں گے۔ ادھر امریکہ نے سلامتی کونسل میں ایران سے جنگ ختم کرنے کی روس کی قرارداد ویٹو کر دی۔ سلامتی کونسل میں روس کی جانب سے پیش کردہ جنگ بندی کی قرارداد منظور نہ ہو سکی۔ قرارداد کے حق میں 4 اور مخالفت میں 2 ووٹ ڈالے گئے، جبکہ 9 ارکان غیر حاضر رہے۔ دوسری جانب سلامتی کونسل میں ایران کی پڑوسی ممالک پر حملوں کے خلاف قرارداد منظور کر لی گئی، جس میں ایران سے خلیجی ریاستوں پر حملے روکنے کا مطالبہ کیا گیا۔ خلیجی ممالک کی جانب سے تیار مسودے کے حق میں 13 ووٹ آئے۔ ایران کے حملوں کی مذمت سے متعلق قرارداد پر چین اور روس غیر حاضر رہے۔ پاکستان نے خلیجی ممالک کی جانب سے ایران کے خلاف پیش کردہ قرارداد کے حق میں ووٹ دیا۔ قرارداد میں کہا گیا کہ ایران کے حملے عالمی قوانین کی خلاف ورزی ہیں اور عالمی امن اور سلامتی کے لیے سنگین خطرہ ہیں۔ روسی مندوب نے سلامتی کونسل سے خطاب میں واضح کیا کہ امریکہ اور اسرائیل کے ایران پر حملے سے مشرق وسطیٰ کی صورتحال خراب ہوئی۔ کسی ملک کی شہری آبادی پر حملہ ناقابل قبول ہے۔ انہوں نے مطالبہ کیا کہ ایران پر حملے فوری بند کیے جائیں۔ سلامتی کونسل سے خطاب میں چینی مندوب نے تنازعات کا حل مذاکرات سے ہی ممکن قرار دیا اور کہا کہ جنگ کسی کے مفاد میں نہیں، طاقت کا استعمال مسائل کا حل نہیں، طاقت کا استعمال ہمیشہ نفرت کو تقویت دیتا ہے۔ چینی مندوب نے مشرق وسطیٰ میں سویلین آبادی پر حملہ فوری بند کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے اجلاس میں خلیجی ممالک کے اس مسودے کو قرارداد کے لیے تاریخ میں سب سے زیادہ حمایت ملی ہے، جس میں انہوں نے ایرانی حملوں کو روکنے کا مطالبہ کیا ہے۔ اس قرارداد کی 135 ممالک نے تائید کی، تاہم روس اور چین نے اس میں حصہ نہیں لیا۔ دوسری جانب ایران نے خلیجی مسودے کی حمایت کرنے والے ممالک پر الزام لگایا کہ انہوں نے اقوام متحدہ کے چارٹر کے تحفظ پر سیاسی مفادات کو ترجیح دی ہے۔ ایران نے اسے کونسل کے ریکارڈ پر ایک داغ قرار دیا۔ قرارداد کو پیش کرتے ہوئے بحرین نے موقف اختیار کیا کہ وہ صرف علاقائی معاملہ نہیں بلکہ عالمی استحکام اور توانائی کی سلامتی کے لیے خلیج کی اہمیت کا اعتراف ہے۔ امریکی مندوب نے اس موقع پر کہا کہ ایران کی حکمت عملی جس میں وہ انتشار پھیلاتا اور پڑوسیوں کو یرغمال بناتا ہے، واضح طور پر ناکام ہو گئی ہے۔ تاہم روس اور چین نے ووٹ میں حصہ نہ لینے کا فیصلہ کیا کیونکہ ان کے مطابق قرارداد تنازع کے بنیادی اسباب اور مجموعی تصویر کو متوازن انداز میں پیش نہیں کر رہی۔ اس قرارداد کے متن میں امریکہ اور اسرائیل کے ایران پر فضائی حملوں کا ذکر نہیں تھا، جنہیں اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل نے بھی چارٹر کی خلاف ورزی قرار دیا ہے۔ روس نے خلیجی ممالک کے اس دعوے پر بھی شکوک ظاہر کیے ہیں کہ ان کی سرزمین ایران پر حملوں کے لیے استعمال نہیں ہو رہی۔ بحرین نے اس پر افسوس کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ خلیجی ممالک کبھی بھی حملوں کے لیے استعمال نہیں ہوئے۔ ماسکو کے متبادل مسودے میں تمام فریقین سے لڑائی روکنے کی اپیل کی گئی تھی، تاہم یہ مسودہ مطلوبہ ووٹ حاصل نہ کر سکا۔ اقوام متحدہ کے بچوں کے فنڈ کے ادارے یونیسیف نے کہا ہے کہ مشرق وسطیٰ میں تنازع خطے کے لاکھوں بچوں کے لیے تباہ کن بن چکا ہے۔ یونیسیف کا کہنا ہے کہ 28 فروری کو ایران پر امریکہ اور اسرائیل کے پہلے حملے کے آغاز کے بعد سے اب تک 1100 سے زائد بچے ہلاک یا زخمی ہو چکے ہیں۔ بیان میں مزید کہا گیا کہ ان میں سے 200 بچے ایران میں، 91 بچے لبنان میں، 400 بچے اسرائیل میں اور 1 بچہ کویت میں مارا گیا۔ بیان میں زور دیا گیا کہ بچوں کو مارنے اور معذور کرنے یا ان کے لیے ضروری خدمات کو تباہ اور ان میں خلل ڈالنے کو بھی کوئی جواز نہیں بنتا۔ یونیسیف نے اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انتونیو گوتریس سے لڑائی ختم کرنے اور سفارتی مذاکرات میں مشغول ہونے کے مطالبے کو دہرانے کی اپیل کی۔ اس اعلامیے میں فریقین پر زور دیا گیا کہ شہریوں کو کم سے کم نقصان پہنچانے کے لیے جنگ کے ذرائع اور طریقوں کے انتخاب میں تمام ضروری احتیاط برتیں، بشمول دھماکہ خیز ہتھیاروں کے استعمال سے گریز کریں جو بچوں کو سب سے زیادہ متاثر کرتے ہیں۔ ویورز، مشرق وسطیٰ میں جاری یہ جنگ صرف میزائلوں اور راکٹوں کی جنگ نہیں بلکہ طاقت، سیاست اور عالمی مفادات کی ایک بڑی لڑائی بن چکی ہے۔ ایک طرف امریکہ اور اس کے اتحادی ہیں تو دوسری طرف ایران اپنے اتحادیوں کے ساتھ ڈٹا ہوا ہے۔ لیکن سب سے بڑا سوال یہی ہے کہ کیا یہ جنگ واقعی رک جائے گی یا پھر یہ تنازع پوری دنیا کو ایک نئی عالمی جنگ کے دہانے پر لے جائے گا؟ اس جنگ کا انجام کیا ہوگا یہ آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ آج کے ولاگ سے اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔